अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू योर ऑन चैनल सोल टचिंग। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज का अफसाना स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है बारे मोहब्बत। रिटन बाय अमरीन अजाज। यकबस्ता गदाज नरमो मलाइम रस मलाई जूं ही हलक से नीचे उतरी, दिलो जान ऐसे हशाश बशाश हुए जैसे जून की आग बरसाती गर्मी में दर्जा हरारत नुक्ते अंजुमात से भी नीचे गिर गया हो। हालांकि रुमैज़ा बेगम बुलंद फशारे खून का शिकार थीं, बिलखसूस मौसम गर्मा में उनका पारा सूरज की बुलंदियों को छूता था। मज़कूरा हालात में ठंडी ठार रस मलाई जैसी नेमत मैसर आना किसी मोज़े से कम न था। रुमैज़ा बेगम अपने शोहर फरीद साहब के हमरा शहर के एक आला रेस्टोरेंट में बैठे हुए ठंडे खुशगवार माहौल में अपना मुंह मीठा कर रही थीं। 3 घंटे की तवील मसाफत के बाद बिलाखिर इस शदीद गर्म मौसम में अपनी भाभी से मिलने इस शहर धुआंधार में पहुंच ही गई थीं। ये शहर न सिर्फ अपनी गर्मी के लिए मशहूर था बल्कि गर्द गुबार और ट्रैफिक कारखानों के धुएं के हवाले से भी अपनी पहचान रखता था। रेस्टोरेंट के अंदर बैठकर यूँ महसूस होता था कि जैसे मलका कौसार मरी की चोटी पे बैठे लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं। ग्लास वॉल के शीशे से बाहर का मंजर अब अबर आलूद दिखाई देता था कि अब बारिश हुई कि हुई, जैसे बासी खाने पर ताज़ा बघाड़ से डिश की असल उम्र का अंदाज़ा नहीं होता। रेस्टोरेंट से बाहर आते ही रुमैज़ा बेगम तो कार में जा बैठी, जबकि फरीद साहब करीब वाक़या एक बड़ी सी फ्रूट शॉप में जा घुसे। रुमैज़ा बेगम ने अभी बैक व्यू मिरर में अपने नए सोने के टॉप्स, हीरे की लौंग और सोने की चेन और लॉकेट का जायज़ा भी नहीं लिया था कि फरीद साहब ने फ्रूट से भरे 2 शॉपर खुली खिड़की से उनके कदमों में ढेर कर दिए। रुमैज़ा बेगम इस अचानक आमद पर बौखला कर रह गईं। फरीद साहब जब तक कार के पीछे से हो के आगे ड्राइविंग सीट तक पहुँचे, रुमैज़ा बेगम शॉपर में मौजूद फलों की बाखूबी जांच पड़ताल कर चुकी थीं। ये क्या, आप आम और अंगूर के गुच्छे उठा लाए? आपको पता है ना कि भाभी शुगर पेशेंट हैं? रुमैज़ा बेगम ने मुंह बसोरते हुए पूछा। इसीलिए तो चुन चुन के यही 2 फल खरीदे हैं, इन्हीं पर हमने गुजारा करना है, वरना आपकी भाभी मोहतरमा के महीनों बासी खाने खा के डॉक्टर की फ़ीस और मेडिसिन्स के पैसे भरने का इरादा नहीं है मेरा। और मेज़बान ये भी नहीं कहेंगे कि खाली हाथ लटकाए चले आए। फरीद साहब ने खी करते हुए तफसीली जवाब दिया। रुमैज़ा बेगम ने माथा पीट लिया। सच भी यही था। बच्चों में जब से शऊर आया था, उन्होंने तो मामू के घर अपनी आमदोरफ्त कम कर दी थी कि मामी हमें डस्टबिन समझती हैं, कुछ ना खाएं तो नाराज़ हो जाती हैं। और हाँ, याद आया, अपने मोबाइल में बैलेंस चेक कर लेना। फरीद साहब ने याद दहानी कराई। ओह, वो आप फ़िक्र ना करें, सिर्फ 10 रुपये हैं। रुमैज़ा बेगम ने ये कहते हुए हैंड बैग में से अपना पुराना बटन वाला मोबाइल सेट निकाला और एक बार फिर से एहतियातन बैलेंस चेक करने लगी। फरीद साहब भी मस्जिद के मौलवी साहब से उनका बटन वाला मोबाइल सेट उधार लेकर आए थे। उनके मोबाइल में सिर्फ 15 रुपये थे और ये जोड़ा अपने स्मार्टफोन्स अपने घर ही छोड़कर आया था, क्योंकि भाई के पोते और पोतियां हर मेहमान का मोबाइल छीन लेते थे और गेम्स खेलते खेलते सारा डाटा और बैलेंस ख़त्म कर देते थे। भाभी का मोबाइल भी खाली ही रहता था, वो भी बस मिस कॉल पर ही गुजारा करती थीं। जिससे बात करना होती उसे मिस कॉल दे डालती, अगला खुद ही राब्ता कर लेता। अब शकीला भाभी क्या करती? मरहूम शौहर की पेंशन मिलने से पहले बहू रानी ने बच्चों से मुतल्लिक ज़रूरी अखराजात या मकान की मुरम्मत के हवाले से कोई ना कोई बजट तैयार रखा होता था। शकीला भाभी और उनकी बहू हर सालगिरह, दावत, अफ्तारी और दीगर मौके पर बच जाने वाले खानों के शॉपर्स पर इम्पोर्टेड जापानी मार्केट से मैन्युफैक्चरिंग डेट बड़ी मेहनत से मिलजुल कर लिखती थीं। उन दिनों शकीला भाभी हज की तैयारियों में मसरूफ़ थीं। तमाम रिश्तेदार चामगोयाँ कर रहे थे कि शकीला भाभी ने कंजूसी कर करके बिलाखिर इतनी वाफिर रकम जमा कर ली है कि अब हज पर जा रही थीं। लेकिन हकीकत इसके बरक्स थी। शकीला भाभी ने चंद महीने पहले अपने नाम प्लॉट की आखिरी किस्त अदा कर दी थी। प्लॉट चूँकि 6 मरले साइज़ का था, लिहाजा उन्होंने ये फ़ैसला किया था कि आधी ज़मीन बेटे को देंगी और आधी बेटी को। बेटी के नाम इसकी शादी पर गिफ्ट कर देंगी। बेटी की मंगनी उन्होंने कर दी थी और साल बाद ही उसकी रुखसती का इरादा भी था। शकीला भाभी की बहू ने जब अपनी सास और शोहर को अपने मुतफ़क्का फ़ैसले पर मुतमईन देखा तो अपनी दूर अंदेश फितरत के पेश नज़र एक नई तजवीज़ सामने रख दी कि प्लॉट को फ़रोख्त कर दिया जाए। सुनिए जी,
ہم پر رب کا بڑا کرم ہے کہ ہمارا یہ 2 منزلہ مکان بنا ہوا ہے، دوسرے پورشن کا کرایہ بھی آتا ہے، بچے ابھی چھوٹے ہیں۔ میرا مشورہ یہ ہے کہ افشین کی شادی اور جہیز کی رقم رکھ کر باقی جو پیسے بچیں تو ان سے اماں کو حج کروا دیجیے۔ افشین کی سسرال بھی مالی طور پر مستحکم تھی، ان کا بھی اپنا ذاتی گھر تھا۔ رب کی خوشنودی اور ماں کی تمام عمر کی قربانیوں کا بھی تو سوچیے۔ آج ہم اپنے والدین کے لیے اچھا کریں گے تو کل ہماری اولاد بھی ہمارے لیے اچھا ہی سوچے گی نا۔ شکیلہ بھابی کی بہو نے بڑے پیار سے اپنے شوہر کو سمجھایا اور بیٹے نے بھی بڑی عقیدت اور احترام سے ماں کو قائل کر لیا۔ بہو رانی نے شکر کا سانس لیا، ورنہ تا حیات تک چڑھی نند کی پڑوسن بن کر رہنا پڑتا۔ بہرحال شکیلہ بھابی کے حج اور ان کی صالحہ اولاد کے چرچے آج کل خاندان بھر میں خاندان والوں کی زبان پہ تھے۔ رمیزہ بیگم بھی اپنے شوہر کے ہمراہ اپنی بھابھی کو حج روانگی سے پہلے نیک تمناؤں اور دعاؤں کے ساتھ رخصت کرنے آئی تھیں۔ شکیلہ بھابی نے نند اور نندوئی کے استقبال کی بھرپور تیاریاں کر رکھی تھیں اور ڈائننگ ٹیبل ہر قسم کے پکوان سے سجا ہوا تھا۔ شکیلہ بھابی خوش تھیں کہ آج فریزر خالی ہو گیا تھا۔ ارے بھائی، اس قدر تکلف کی کیا ضرورت تھی؟ ویسے بھی ہم نے راستے سے کھانا کھا لیا تھا، بس چائے ہی کافی تھی۔ رمیزہ بیگم نے تکلف سے کہا تو شکیلہ بھابی کھلکھلا کے دیں کہ یہ سب تو آپ کے ہی نصیب کا ہے آپا۔ شکیلہ بھابی نے محبت سے جواب دیا، دراصل بات یہ ہے بھابی، فرید صاحب کا معدہ ذرا خراب ہے، میرے پیٹ میں بھی مروڑ اٹھ رہے ہیں جب سے راستے سے کھانا کھایا ہے، اس لیے ہم احتیاط کر رہے ہیں۔ شام کو فرید صاحب کے چچا زاد بھائی کی عیادت کے لیے روانہ ہونا ہے، 2 گھنٹے یہاں سے لگ ہی جائیں گے، سفر کا معاملہ ہے۔ رمیزہ بیگم نے عذر بیان کیا۔ کچھ دیر بعد بہو چائے کی ٹرالی لے آئی اور بچے مہمانوں کے موبائل تھامے منہ کے زاویے بگاڑتے الٹ پلٹ کے اجنبی مصنوعات سے ٹکریں مار رہے تھے۔ عصر کی نماز کی ادائیگی کے بعد جب مہمانوں نے اجازت طلب کی تو شکیلہ بھابی نے کہا سنا معاف کی رسم ادا کی اور رمیزہ بیگم نے اپنے بھابی کو گلے لگاتے ہوئے مقدس مقامات پر دعاؤں میں یاد رکھنے کی درخواست کی۔ فرید صاحب جھٹ پٹ کار تک پہنچے اور چابی نکال دروازہ کھولنے لگے کہ رمیزہ بیگم اب بھی گھر کی چوکھٹ پار کرنے کو ہی تھیں جب شکیلہ بھابی کی بہو نے بھاری بھرکم شاپر ان کے ہاتھ میں تھما دیے۔ یہ کیا ہے بھابی؟ رمیزہ بیگم نے بوکھلاتے ہوئے پوچھا۔ یہ کھانے کے پیکٹ ہیں پھپھو جی، گھر جا کر آپ بیماری کے ساتھ کہاں کھانا پکائیں گی، بچے یہ کھا لیں گے، بہو رانی نے دانت نکالتے ہوئے بتایا۔ لیکن اتنے لمبے سفر میں اور اس شدید گرمی میں کھانا خراب نہ ہو جائے گا؟ رمیزہ بیگم نے اس احسان عظیم سے جان چھڑوانے کی کوشش کی۔ ارے آپا، جب آپ کے فروٹ فارم کے پھل خراب نہ ہوئے تو یہ کھانا بھی خراب نہیں ہوگا، لے جائیے۔ شکیلہ بھابی نے تو لاجواب ہی کر دیا تھا۔ چاروں ناچار اس بارے عظیم کے ہمراہ ہی انہیں اگلی منزل کی جانب روانہ ہونا پڑا۔ رشتے جب زبردستی نبھانے پڑیں تو محبتیں فرض نہیں بوجھ ہی بن جاتی ہیں۔ ختم شد۔ اسی کے ساتھ اختتام کرتے ہیں کہ اپنا بے حد خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔